अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं हंसता वसता पाकिस्तान टीवी इंटरनेशनल। और सबसे पहले हम आपकी जावेद रमदी साहब से मुलाकात करवाते हैं। जावेद रमदी साहब को सुनिए ज़रा कि वो मुसलमान की क्या तारीफ कर रहे हैं, और सुनिए ज़रा। अहमदी हजरात के बारे में आपकी क्या राय है, क्या वो मुसलमान हैं? देखिए, मेरा नुक्ता नज़र, और ज़रा दिल थाम के सुन लीजिए, वो हमेशा से ये है कि हर वो शख्स जो अपने आप को मुसलमान कहता है, मुझको कोई हक नहीं है कि मैं उसका इनकार करूं। मैंने अभी आपको ये जवाब दिया है कि ना मुझे अल्लाह ताला ने लोगों के इस्लाम और कुफर के फैसले करने का इख्तियार दिया है। मैं पूरे एतमाद के साथ ये कहता हूँ कि कुरान की किसी आयत में, पैगंबर की किसी हदीस में मुझको ये इख्तियार नहीं दिया गया। इससे रोका गया है, लेकिन ये इख्तियार मुझे नहीं दिया गया। ये मेरी जुरिसडिक्शन ही नहीं। एक आदमी कहता है मैं मुसलमान हूँ, मैं कौन होता हूँ इनकार करने वाला। चलें ठीक है, ये जावेद रमदी साहब हैं जो बहुत माने हुए जो स्कॉलर हैं और दीन की समझ रखते हैं और अहादीस का मुतालिया कुरान करीम का। वो फरमा रहे हैं कि ना किसी कुरान की आयत से साबित होता है, ना किसी हदीस से साबित होता है कि जो शख्स चाहे कोई भी है वो खुद को अपने आप मुसलमान कहता है कि मैं मुसलमान हूँ, उसे काफिर कहने का किसी को कोई हक नहीं। अगर उसके खिलाफ कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करता है तो वो उसका जिम्मेदार खुद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी। एक और सुनते हैं, एक और थोड़ा सा छोटा सा पैगाम है, वो सुने। वो उस मौजू के ऊपर है कि जो हर चीज़ के ऊपर वो खातमुन नबीन लिखना, उसके बारे में हमारी बहन ने कुछ जिक्र फरमाया। सुनिए जरा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। आज की ताज़ा खबर, पंजाब असेंबली ने निकाह नामे में खत्मे नबूवत का हलफ शामिल करने की करारदाद मुतफिका तौर पर मंजूर कर दी। हाय बेचारे, अहमदियों की वजह से कितनी मुश्किल में फंसे हुए हैं। ज़ियाउल हक के बाद खान साहब का दौर भी इन पर खासा भारी साबित हुआ है। आए दिन खत्मे नबूवत के हवाले से कोई ना कोई करारदाद पास हो रही होती है। कभी किताबों में लिखा जा रहा है, कभी सरकारी इमारतों पर लिखा जा रहा है, दुकानों दीवारों पर लिखा जा रहा है। पंजाब असेंबली की इमारत के अंदर भी लिखकर इस्लाम फतह कर लिया। मजे की बात यह है कि जोर खत्मे नबूवत पर नहीं, जोर इस बात पर है कि इसके बाद किसी नबी ने नहीं आना, और अब निकाह नामे में खत्मे नबूवत का हलफ शामिल करने की करारदाद मंजूर कर ली। कोई बईद नहीं कि कल को किसी का जनाजा पढ़ाने के लिए भी इनको हलफ दरकार, जिसके लिए बंदा मरने से पहले वसीयत नामे की तरह हलफनामा भी लिखकर फौत हो कि इसका खत्मे नबूवत पर पक्का ईमान है। इस पर भी तसल्ली ना हो तो मुमकिन है वो वसीयत नामा मुर्दे के साथ दफनाना भी पड़े। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि इनके मुताबिक तो लगता है नाउजुबिल्लाह अल्लाह ताला ने बंदे का हिसाब इनके बनाए कानून के हिसाब से लेना है। मेरा तो मशवरा है कि हर शख्स हलफनामा लिखकर तख्ती अपने गले में लटका ले। हो सकता है इससे आप लोगों को बार बार बिल पास ना करने पड़े, आप लोगों को आसानी हो जाए और आप लोगों की पक्की निशानी बन जाए। क्योंकि आप लोगों के लिए ये भी एक बहुत बड़ा मसला है कि अहमदियों के नाम भी मुसलमानों वाले हैं, शक्लों, ओढ़ने, पहनने, मतलब किसी तरह से भी वो पहचाने नहीं जाते। हाँ, याद आया, पंजाब असेंबली और तो कुछ कर पिछले 3-4 साल से तरह तरह के खत्मे नबूवत के बिल ही पास कर रही है। इससे तुम अमीरों की तो रोजी रोटी लगी हुई है, मगर गरीब बेचारा मारा जा रहा है। बेहतर है कि एक ही मरतबा पंजाब असेंबली का नाम बदलकर खत्मे नबूवत असेंबली रख लें। बेहतरीन, जबरदस्त। वैसे सुबह पंजाब का नाम भी खत्मे नबूवत रखा जा सकता है। ये भी ठीक है। आखिर में मैं उम्मीद करती हूँ कि पंजाब हुकूमत मेरे इन मशवराजात पर जरूर तवज्जो फरमाएगी। बिल्कुल ठीक। इजाजत चाहूंगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा, अभी बताते हैं, इनको ऐसे करना चाहिए, टैटवीन करवा लेना चाहिए, ठीक है। और वो जो मशवरा दे रहे हैं, तावीज़ पहन लेने चाहिए। और कैसे यार, हमें जो है ना, क्यों हमें इस चीज़ का साबित करना पड़ता है, हम लिख लिख के साबित करना पड़ता है खत्मे नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के अलंबरदार हम हैं, सब कुछ हम हैं। हमें अपनी हरकतों से ऐसा महसूस होना चाहिए कि जिससे पता चले खत्मे नबूवत से हमारा ताल्लुक है, यानी नबी करीम
صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم محبت کرتے ہیں، ان کے دین سے، ان کے مذہب سے تعلق ہے ہمارا، اور ہمیں تو ہمارے اخلاق بہتر ہونے چاہیے، ہمارے اخلاق سے ظاہر ہونا چاہیے کہ ہم ایک مسلمان ہیں، ٹھیک ہے؟ پھر تو پتہ چلتا ہے ہمیں ہر جہاں پہ لکھ کے ثابت کرنا پڑتا ہے، لکھ کے ثابت کرنا پڑتا ہے، مگر اس کے باوجود اگر میں دکاندار ہوں، میں نے لکھ کے لگایا ہوا کہ یہاں پہ ختم نبوت کہ میں تحفظ مطلب کہ اس کے حفاظت کا ذمہ دار ہوں، یہ ہوں وہ ہوں، تو میری پھر ذمہ داری بنتی ہے نا کہ میں خالص چیز بیچوں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے میں پورا تولوں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ملاوٹ والی چیزیں نہ فروخت کروں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ حلال کا گوشت کھلاؤں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ گدے نہ کھلاؤں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کتوں کو روسٹ کر کے نہ کھلاؤں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ میں جو چرگے ہوتے ہیں، جو مرغیاں ہوتی ہیں، مری مرغیاں، ان کے شوارمے بنا کے نہ بیچوں، میری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ میں دودھ میں پانی نہ ڈالوں۔ اگر سارے یہ میں کام کروں گا تو پھر مجھے یقیناً لکھ کے لگانا نہیں پڑے گا کہ میں مسلمان ہوں، میری حرکتوں سے ظاہر ہونا چاہیے کہ میں مسلمان ہوں، میں ایک اچھا کام کرتا ہوں۔ ابھی اسی طرح کی ایک اچھی فیکٹری کا میں دکھاتا ہوں جس کا جوس دنیا کا بہترین جوس ہے، مینگو کا جوس ہے، آم کا جوس ہے، جسے شیزان کا جوس کہتے ہیں، اس کے بارے میں بھی کیسے تحریک چلاتے ہیں، مگر خدا ان کے ساتھ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جب سے پتہ نہیں 50 سال ہو گئے اس فیکٹری کو بنے، آج تک ادھر جو جوس بنتا ہے وہ خالص جوس ہوتا ہے، پیور ہوتا ہے، اچھا فروٹ ہوتا ہے، لوگ اسے پسند کرتے ہیں۔ چاہے جماعت احمدیہ کا مخالف سے مخالف انسان بھی ہونا، وہ بھی جب اپنے بچوں کو بلانے لگتا ہے تو وہ جا کے شیزان کا جوس لے کے دیتا ہے۔ وہ میں نے خود ایک انٹرویو میں سنا ہے کہ جو جماعت احمدیہ سے جس بندے کا تعلق نہیں تھا، وہ بتا رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ میں تو خود اپنے بچوں کو شیزان کا جوس پلاتا ہوں، اس لیے اس میں کوئی ملاوٹ تو نہیں ہوتی، وہ زہریلا تو نہیں ہوتا، وہ زہر تو نہیں اس میں ہوتا۔ مگر یہ دیکھیں اس کے آج جو جلوس ادھر نکلے ہیں، ادھر بھی لوگ جب وہ انہیں پیاس لگتی ہے تو وہ ایک اچھا جوس پینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا کھانا تو وہ ہر جگہ سے مل جاتا ہے، تقریباً وہ بھی ملاوٹ والا ملتا ہے، مگر جوس تو ہر جگہ سے خالص جو ملتا ہے وہ شیزان کے ملتا ہے۔ پاکستان کیا پوری دنیا میں اس کا نام ہے، سنے ذرا۔ السلام علیکم۔ یہ دیکھیں جی، شیزان کمپنی کے جوسز پولیس والوں کو دیے جا رہے ہیں، یہ شیزان کمپنی کی طرف سے ان کو ڈونیٹ کیا گیا ہے۔ یہ قادیانیوں کی کمپنی ہے اور قادیانی اس کام میں بھرپور ان کا ساتھ دے رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں، یہ ہزاروں کے حساب سے شیزان کے ڈبے اور یہ کھانا، یہ دیکھیں کھانا، چاول، بریانی جو ہے ان کو پولیس والوں کو یہاں پہ مہیا کی گئی تھی، اور یہ ٹوٹل کی ٹوٹل شیزان کمپنی ہے قادیانیوں کی، اور قادیانیوں نے ان کو سپورٹ کیا ہے، ان کو مالی امداد پہنچا رہے ہیں۔ اور بیٹا جی کیوں جھوٹ پہ مبنی ہر پروگرام کرتے ہیں، ہر ایک ویڈیو بنا کے وہاں میں نشر کر دیتے ہیں انتشار بنانے کے لیے۔ یہ شیزان کے جوس ادھر انگلینڈ میں پڑے ہوئے ہیں، جرمنی میں پڑے ہیں، فرانس میں پڑے ہیں، پوری دنیا میں پڑے ہوئے ہیں۔ ادھر پاکستان میں تو ادھر ان کی کمپنی ہے، ادھر لاکھوں کروڑوں دکانیں ہیں جن کے اوپر یہ شیزان کے جوس پڑے ہوئے ہیں، اور ادھر کروڑوں لوگ جو اسے پیتے ہیں، بچے پیتے ہیں، بزرگ پیتے ہیں، عورتیں پیتی ہیں، شوق سے پیتے ہیں، سارا سال پیتے ہیں۔ وہ کوئی اچھا جوس پینے جائے تو یہ شیزان ہی پیتے ہیں۔ سنیں ذرا کیا کر رہا ہے یہ ادھر، وہ شیزان کی ایسے جیسے وہ چاند پہ لے گئے ہیں شیزان والے جوس، اپنا چاند پہ پرووائڈ کر دیے۔ یار ادھر تو ہر گلی محلے میں دکانوں کے اوپر، جس محلے کی دکان کے اوپر شیزان کی بوتل نہیں ہے، وہ میرا وہ دکان ہی نہیں ہے جہاں سے وہ سمجھ لینا کہ وہ پانی پینے کے لیے کوئی اچھا مشروب ملتا ہے۔ سنیں آگے سنیں یار، میں تھوڑا سا نا ایسے تھوڑا یہ سنیں ذرا۔ پوری طرح ان کو کھانا ہر جگہ سے پہنچا رہے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ ہمارے پاس ان کا فوڈ پکڑا گیا، کھانا۔ یہ دیکھیں، یہ شیزان فیکٹری سے کھانا آیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں چکن بریانیاں، یہ دیکھیں ہزاروں۔ ہاں، اس میں ہو سکتا ہے کہ کوئی زہر ڈالا ہو۔ اچھا یہ کہہ رہے شیزان فیکٹری سے کھانا آیا ہے۔ میں خود احمدی ہوں یار، آج تک جتنی دفعہ شیزان لے کے بھی ہے خرید کے بھی نہیں پڑتی ہے۔ وہ فری تو کسی کو بھی نہیں دیتے۔ کون ہے بزنس مین جو فری میں دیتا جائے بیچتا جائے؟ یہ کبھی بھی نہیں ہوا یار۔ میں خود احمدی ہوں، پتیشی احمدی ہوں، ہمیشہ خرید کے پی ہے۔ لاہور میں رہتا تو خرید کے پی تھی، ربوہ میں رہتا تو خرید کے پی تھی، ہر جگہ پہ خرید کے پیتے ہیں۔ وہ کون بزنس مین ہے جو کہتا ہے کہ آگے فری مجھ سے بوتلیں پی لے؟ ٹھیک ہے، مہمان کے طور پر اگر آپ جائیں گے وہ ضرور پوچھ بھی لیں گے، پلا بھی دیں گے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں شیزان فیکٹری سے چاول آ گئے، اور یار ادھر وہ بریانیاں پکاتے ہیں، وہ شیزان ریسٹورنٹ نہیں ہے، وہ شیزان کی، یہ جھوٹ میں مبنی پروگرام ان کے ہوتے ہیں۔ سنیں ذرا یہ ویڈیو سنیں۔ یہاں پر اپنی گاڑیوں میں چھوڑ کے بھاگ گئے تھے،
जो हम लोगों ने पकड़ लिया। और ये देखें बहुत बड़ी तादाद में शेजान के डब्बे थे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भाइयों ने एक भी डब्बा पिया नहीं, सारे जाया कर दिए। और ना दूसरे किसी अच्छा, एक भी डब्बा पिया नहीं, सारे ज़ाया कर दिए। कोई डब्बा नहीं है जो खाली डब्बे उधर जैसे पी के लोग हमारे पाकिस्तान में जैसे कल्चर है, कोई बिल लगे नहीं होते, पी के ऐसे सड़कों के ऊपर फेंक देते हैं, वैसे उधर लोग इकट्ठे हुए थे, उन्होंने वो जूस लिए होंगे, वो पी के अपना अपना डब्बा फेंक दे। वो पड़े हुए डब्बों को कह रहा है कोई पिया नहीं, सारे भरे हुए हैं। ये देखे को मरने के लिए छोड़ा उसके लिए कि वो करे। वो देखे मैं कुछ ये देखे कितनी बड़ी तादाद में ये शेजान के डब्बे पड़े थे लोगों ने। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब तो हमारी कौम को समझ आ जानी चाहिए कि ये पीटीआई हुकूमत जो है वो कादियानियों की लाई गई है, इनकी फंडिंग पे चल रहे हैं। ये देखे ये साइड पे जितना भी डब्बा पड़ा, ये देखे कार्टनों के कार्टन पड़े हैं। ये देखे ये कार्टन, ये देखे ये सारा कादियानियों का। ओ चुप हो जाओ। ये देखो ये कादियानियों का दिया हुआ माल है। अच्छा, कादियानी फंडिंग करते नहीं है, फंडिंग लेते हैं, वो चंदे लेते हैं, वो माल लेते हैं।